बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मैं हूं सैयद बाबर शाह गिलानी। मैं अपने चैनल शाज़ली जवाहिर पर अपने तमाम मुहिब्बीन, मुअतकिदीन, मुतवस्सिलीन और मुरीदीन को खुशामदीद कहता हूं। आज हम सफ़रुल मुज़फ़्फ़र के आमाल के हवाले से बयान करेंगे। ये महीना बहुत बरकतों वाला महीना है। ये महीना वज़ाइफ का महीना है। इसको सफ़रुल मुज़फ़्फ़र कहा जाता है और सफ़रुल खैर भी कहा जाता है। मुज़फ़्फ़र कहते हैं कामयाबी का महीना, मतलब सफ़रुल मुज़फ़्फ़र कामयाबी का सफ़र, या सफ़रुल खैर भी कहा जाता है, यानी खैर का महीना। ज़माना जाहिलियत में इसको नहस यानी मनहूस तसव्वुर किया जाता था, और ये मुसलमानों का तरीक़ा नहीं है। मुसलमानों के लिए तो ये सफ़रुल मुज़फ़्फ़र है, यानी बरकतों वाला महीना है, कामयाबियों वाला महीना है। और इस महीने में औलियाउल्लाह, सूफिया किराम और बुज़ुर्गान दीन कसरत से अल्लाह का ज़िक्र किया करते थे, और बहुत सारे अज़कार उनसे मनक़ूल हैं। और इस महीने में बहुत सारी जो ज़कातें हैं वो दी जा सकती हैं, बहुत सारे वज़ाइफ की ज़कात अदा की जा सकती। उनमें से चंद मैं आपके सामने अर्ज़ करूँगा। जैसे आयत करीमा की ज़कात इस महीने में अदा की जा सकती है, सूरह कौसर की ज़कात अदा की जा सकती है, सूरह इखलास की ज़कात अदा की जा सकती है, सूरह कुरैश की ज़कात अदा की जा सकती है। आयत कुतुब शुमाली और आयत कुतुब जुनूबी, इनकी ज़कात अदा की जा सकती है। सूरह फातिहा की ज़कात अदा की जाती है, सूरह यासीन की ज़कात अदा की जाती है, सूरह मुज़म्मिल की ज़कात अदा की जाती है, दुआए हिज़्बुल बहर की ज़कात अदा की जाती है। सबके मैं तरीक़े आपके सामने एक एक करके ज़रूर अर्ज़ करूँगा। और सलातुल खैर इस महीने में पढ़ी जाती है, सलातुल मुज़फ़्फ़र भी कहा जाता है, जो कि बुज़ुर्गान दीन से मनक़ूल है। तो ये तमाम चीज़ें मैं इंशाअल्लाह ज़ वजल एक एक करके आपके सामने अर्ज़ करूँगा। जैसा कि बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं कि इन अय्याम में, मतलब सफ़रुल मुज़फ़्फ़र में, आप आयत करीमा की ज़कात अदा कर सकते हैं। और जो कोई आयत करीमा कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, इस आयत करीमा की ज़कात इन दिनों में अदा करता है, तो पूरा साल उसको रिजात का मामला नहीं होगा। और जो दम दुरूद करने वाले लोग हैं, उनको अगर कोई भी मामला, जैसे जादू का अवतार करते हैं, जिन्नात का अवतार करते हैं, तो कुछ भी रिजात का ख़तरा नहीं होगा और उनकी रूहानियत बढ़ जाएगी। और रूहानियत बढ़ने से ये फ़ायदा होता है कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ़ायदा होता है। आयत करीमा आप किस तरह से पढ़ सकते हैं कि 6, 7 और 8 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र, जो भी तारीख़ इस्लामी तारीख़ बताई जाए, उसका तरीक़ा ये होता है कि इस्लामी तारीख़ मग़रिब के बाद शुरू हो जाती है, और इस वज़ीफ़े का जो टाइम होता है मग़रिब के बाद से लेकर अगले दिन असर तक, ये वज़ीफ़े का टाइम होता है। तो 6, 7, 8, अगर किसी का छठा दिन रह जाए तो वो 7, 8, 9 तारीख़ को भी ये पढ़ाई कर सकता है। तो इन 3 दिनों में आयत करीमा 11,000 मरतबा पढ़ ली जाए। 11,000 मरतबा इस तरह पढ़ी जाए कि पहले 2 दिनों में 3,000 मरतबा, और तीसरे दिन में, मतलब 6 और 7 को 3,000 मरतबा, फिर 3,000 मरतबा, और अगले दिन 4,000 मरतबा पढ़ ली जाए। इस तरह 11,000 की तादाद पूरी कर ली जाए और रोज़ाना 111 मरतबा पढ़ा जाए, तो आपको ये किफ़ायत करती है रूहानी इलाज के हवाले से, और आपके आमाल में बहुत ही ज़्यादा मुआवनत रहती है और रूहानियत बढ़ जाती है। और बहुत सारे इसके फ़ज़ाइल हैं। और अगर मतलब जो इलाज नहीं करते, उनके लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है कि उन पर बलाओं से उनको हिफाज़त रहती है, अल्लाह अज़्ज़ व जल की हिफाज़त में वो रहते हैं, और गुनाहों से बचे रहते हैं। नफ्स मुतीअ व फरमाबरदार होता है,
اور بے شمار اتنے فضائل ہیں کہ اگر صرف آیت کریمہ کے فضائل بیان شروع کر دیا جائے تو بہت ہی زیادہ وقت چاہیے. چونکہ میں نے تمام اعمال مختصراً آپ کے سامنے عرض کرنے ہیں، تو آیت کریمہ کا آپ وظیفہ ان 3 دنوں میں کر سکتے ہیں. سورہ کوثر کو بھی پڑھا جا سکتا ہے ان 3 دنوں میں. 6 7 8 سفر المظفر کی جو اسلامی تاریخ کی 6 7 8 یا 7 8 9 ان تاریخوں میں پڑھا جا سکتا ہے سورہ کوثر کو 1100 مرتبہ روزانہ. 1100 1100 اور 1100 جو 3 دن تک اس طرح سے پڑھتے ہیں تو اللہ کے حکم سے وہ سورہ کوثر کے عامل ہو جاتے ہیں، اور پھر سورہ کوثر پر وہ مداومت اختیار کریں، جیسے 41 مرتبہ روزانہ پڑھ لیں تو اس سے بہت ہی فائدہ ہوتا ہے. اگر آپ یہ روزانہ پڑھتے ہیں تو رزق آپ پر برسے گا اللہ کے حکم سے، کیونکہ ہے کہ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، اللہ عز و جل نے آپ کو کوثر عطا کیا، کثرت عطا کی، تو وہ کثرت بھی دیکھے گا اور برکت بھی دیکھے گا انشاءاللہ عز و جل. رزق میں بہت ہی فراوانی رہے گی. 3 دن یہ 1100 1100 1100 کر لیں اور روزانہ آپ 41 مرتبہ پڑھتے رہیں، اور پھر آپ کا ان شانیہ کا ہوا لبتر، ہر دشمن اب تر حالت میں رہے گا. مطلب آپ کے دشمن بے نام و نشان ہو جائیں گے اللہ کے حکم سے. دشمن کیا کیا ہیں؟ جادو ہے، جنات ہے، اثرات ہیں، نظر بد ہے، ظاہری دشمن ہے، بیماریاں بھی آپ کے دشمن ہیں. تو یہ تمام دشمن آپ کے بے نام و نشان ہو جائیں گے. سورہ اخلاص کا بھی ان دنوں میں وظیفہ کیا جا سکتا ہے. 3 دن میں سورہ اخلاص کا عمل کیا جا سکتا ہے، اس طرح کے 1700 مرتبہ روزانہ سورہ اخلاص پڑھ لی جائے، اور اس کے بعد روزانہ کم از کم 100 مرتبہ پڑھ لیا جائے تو اللہ کے حکم سے کبھی بھی جنات اس پر غالب نہیں آئیں گے، اور کبھی وہ محتاج نہیں ہوگا، اور جادو اس پر اثر نہیں کرے گا، کبھی وہ مقروض نہیں ہوگا، مال کے اعتبار سے کبھی اس کو پریشانی نہیں ہوگی. سورہ اخلاص ان 3 دنوں میں 1700 1700 اور 1700 پڑھی جا سکتی ہے. جو بھی اعمال میں عرض کر رہا ہوں اس میں اگر ترک جلالی اور جمالی کیا جائے تو بہت بہتر ہے. جتنا اہتمام کے ساتھ کریں گے اتنا آپ کو فائدہ رہے گا. اور ایک اور چیز ذہن میں رکھیے گا، اس کی عام اجازت ہے، بزرگوں کی طرف سے بھی اجازت، اور میں آپ کو عام اجازت دے رہا ہوں. کمنٹ سیکشن میں ہر ایک کی اجازت دینا ممکن نہیں ہوتا، تو جو مسلمان اس کو پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے. بس پرہیز کریں تو بہت اچھا، پرہیزگاری بہت ضروری ہے. پرہیزگاری رہے گی تو انشاءاللہ عز و جل یہ اعمال آپ کو ضرور اور ضرور فائدہ کریں گے. سورہ قریش کی بھی آپ پڑھائی کر سکتے ہیں. سورہ قریش کا بھی 3 دن کا عمل آپ کر سکتے ہیں. 1111 مرتبہ روزانہ پڑھ لیں. 6 7 8 یا 7 8 9 یہ چاند کی تاریخ 3 دن میں 1111 مرتبہ کر لیں. سورہ قریش پڑھنے والے کی زبان سیف کی طرح ہو جاتی ہے، یعنی دشمن اس کا بے نام و نشان بھی ہوتا ہے، اور وہ دشمن پر قہر برسانے والی یہ صورت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آخری 2 آیتیں ہیں نا، اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف، اور وہ کھلاتا ہے بھوک میں اور امن دیتا ہے ہر خوف سے. تو سورہ قریش پڑھنے والے کو اللہ کے حکم سے ہر خوف سے امن ہوگا. کسی قسم کا بھی خوف نہیں، نہ جادو کا، نہ جنات کا، نہ اثرات کا، نہ نظر بد کا، نہ بیماریوں کا، دنیاوی کوئی خوف نہیں ہوگا. صرف اللہ کا خوف باقی رہے گا، اور وہ منزل کی طرف چلتا چلا جائے گا. یہ سورہ قریش کی برکت ہے. تو سورہ قریش
آپ 1111 مرتبہ 3 دن پڑھ لیں، یہ آپ کے عمل میں آ جائے گا، اور اس کے بعد آپ لشکر قریش میں شامل ہو کر منزل کی طرف رواں دواں رہیں، اور روزانہ آپ کم از کم 70 مرتبہ، اور جتنا زیادہ پڑھتے رہیں گے اتنا آپ کو فائدہ اللہ کے حکم سے ہوتا رہے گا۔ سورہ قریش بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پڑھی جاتی ہے صلاۃ الخیر اور صلاۃ المظفر بھی کہا جاتا ہے، جو سفر المظفر میں یہ نماز پڑھی جاتی ہے، بزرگوں کی طرف سے یہ منقول ہے۔ تو یہ آپ نماز ادا کر سکتے ہیں، چاند رات سے لے کر آخری رات تک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس نماز کو پڑھنے کا فائدہ، چونکہ نماز ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے پڑھتے ہیں اور اللہ سے خیر چاہ رہے ہیں، اللہ سے کامیابی چاہ رہے ہیں، جب بھی آپ یہ نماز پڑھیں تو آپ اس کے بعد اللہ سے ہی دعا کریں گے، جو دعا کریں گے، جس طرح کا آپ کا مسئلہ ہوگا، اس سے اللہ کے حکم سے حل ہوگا۔ بہت ہی آسان طریقہ ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد 4 رکعت نماز نفل پڑھا جائے۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ کافرون 15 مرتبہ پڑھیں گے، دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 15 مرتبہ پڑھیں گے، تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ فلق 15 مرتبہ پڑھیں گے، اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ ناس 15 مرتبہ پڑھیں گے۔ اس طرح سے نماز پڑھنے کے بعد جب آپ سلام پھیر لیں، اس کے بعد 101 مرتبہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور خاص تجھ سے مدد مانگتے ہیں۔ کہ آپ 101 مرتبہ پڑھنے کے بعد درود ابراہیمی 70 مرتبہ پڑھیں گے۔ 70 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد اس نماز کے اور اس وظیفے کے وسیلے سے اللہ تبارک و تعالی سے آپ جو دعا مانگیں گے، آپ یقین کیجئے کہ آپ کی دعا رد نہیں ہوگی۔ اور پھر جب آپ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں اس طرح دعا کریں گے، انشاءاللہ عز و جل ضرور آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ جب بھی آپ کو کوئی حاجت ہو، یہ آپ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اس کو صلاۃ الخیر یا صلاۃ المظفر کہا جاتا ہے۔ یہ سفر المظفر کے 30 دنوں میں پڑھی جاتی ہے۔ چاند رات کو بھی پڑھنا یہ منقول ہے، پورا مہینہ پڑھنا بھی منقول ہے، کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرنے کا ایک طریقہ جو بزرگوں کی طرف سے منقول ہے، تو سال میں کبھی بھی پڑھا جا سکتا ہے، خاص کر سفر کے مہینے میں۔ یہ بہت ہی زیادہ برکتوں والی نماز اور برکتوں والی دعا ہے۔ سورہ فاتحہ کا وظیفہ کیا جا سکتا ہے۔ سورہ فاتحہ کو ٹوٹل 180 مرتبہ 3 دن میں پڑھ لیا جائے۔ بہت آسان ہے کہ 60 مرتبہ 60 مرتبہ اور 60 مرتبہ یہ 3 دن میں پڑھ لیا جائے، اور بہتر یہ ہے، میاں صاحب فرماتے ہیں کہ 700 مرتبہ روزانہ پڑھی جائے، 2100 مرتبہ 3 دن میں ہو جائے۔ تو اس کے بعد تمام بزرگوں کی فاتحہ دلوائی جائے اور اس پر مداومت اختیار کی جائے، کم سے کم 7 مرتبہ پڑھ لیں، اور جتنی مرتبہ پڑھتے رہیں گے برکت بڑھے گی اللہ کے حکم سے۔ اور پھر اس سے آپ جو کام لے سکتے ہیں، جیسا کہ آپ کسی بھی بیماری کے لیے اس کو پڑھ کر دے سکتے ہیں، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے قریبی لوگوں میں، یا خود کو آپ یہ سورہ فاتحہ 41 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے دینا کافی ہوگی۔ سورہ فاتحہ چینی کی پلیٹ پر لکھ کر دے سکتے ہیں، ہر بیماری کے لیے شفا ہے۔ جادو جنات کے حوالے سے 41 دن سورہ فاتحہ چینی کی پلیٹ پر لکھ کر دیا جائے تو فائدہ ہوگا، اور بہت سارے فوائد ہیں سورہ فاتحہ کے۔ تو سورہ فاتحہ کا وظیفہ بھی ان 3 دنوں میں کیا جا سکتا ہے۔ سورہ یاسین کو بھی 3 دنوں میں پڑھا جا سکتا ہے۔ 3 دن میں اس طرح سے پڑھیں کہ 131 مرتبہ روزانہ پڑھیں، 131 131 اور 131 مرتبہ یہ ایام عبید میں پڑھیں، یعنی 13 14 اور 15 سفر المظفر کو یہ وظیفہ کیا جائے سورہ یاسین کا، اور 13 تاریخ کو
सदका कर दिया जाए और फिर ये पढ़ा जाए तो बहुत ही बरकतें हैं। और इतनी बरकतें हैं कि सूरह यासीन की तो बरकतें क्या ही कहने, कि बारगाहे रिसालत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में हुजूरी इस सूरह यासीन से मुमकिन, और सुलूक की राहें तय करने के लिए सूरह यासीन बेहतरीन, आमाल और वज़ाइफ इलाज मुआलजे के लिए बेहतरीन है सूरह यासीन। तो इसके हवाले से इंशाअल्लाह ज़वजल अलग से तमाम आमाल के लिए एक एक जो मैं अमल बता रहा हूँ, इस सूरह को अपने इस सूरह से क्या क्या हम काम ले सकते हैं, ज़रूर मैं इस पर तफसीली ज़रूर वीडियोस बनाऊंगा। इस वक्त सफ़रुल मुज़फ़्फ़र के हवाले से मैं आपको ये वज़ाइफ अर्ज़ कर रहा हूँ। सूरह यासीन का 3 दिन का आप अमल कर सकते हैं। सूरह मुज़म्मिल, सुबहान अल्लाह, सूरह मुज़म्मिल भी आप 3 दिन का अमल कर सकते हैं। 121 मरतबा, 121 मरतबा, 121 मरतबा 3 दिन में आप कर लें। अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह ज़वजल आपको ये सूरह मुज़म्मिल तो राह सुलूक के लिए बेहतरीन, तसव्वुफ़ के लिए बेहतरीन, ज़ाहिरी मामलात के लिए बेहतरीन, और इलाज मुआलजे के लिए बेहतरीन, और बहुत ही इसकी बरकतें हैं। नॉर्मली इसको पढ़ा जा सकता है, तरके जलाली जमाली के साथ पढ़ा जाए तो बहुत बेहतर, और बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि अगर इसको कंबल ओढ़ कर भी 3 दिन इसी तरह किया जाए तो बहुत ही अच्छा फ़ायदा हो जाएगा। इसके लिए ये जो मैं जितने भी आमाल आपके सामने अभी तक बताए हैं, इसमें मुअतकिफ़ होने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ आप ये तादाद पूरी करेंगे तो अल्लाह के हुक्म से आप आमिल हो जाएंगे। इसमें परहेज़ करें तो बहुत बेहतर, ज़रूरी नहीं है, और परहेज़गारी तो हर सूरत में ज़रूरी है, नमाज की पाबंदी ज़रूरी है, और फिर इसको आप अगर मुदावमत इख्तियार करते हैं, यानी रोज़ाना कुछ ना कुछ इसकी तादाद पढ़ते रहेंगे, तो ये आपके अमल में रहेगा। जो सबसे ज़्यादा मशहूर है सफ़रुल मुज़फ़्फ़र के हवाले से दुआए हिज़्बुल बहर, दुआए हिज़्बुल बहर आप पढ़ सकते हैं 6, 7, 8 या 7, 8, 9 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र। ये बहुत ही बरकतों वाली दुआ है और बहुत ही ज़्यादा रूहानियत वाली दुआ है। सरकार आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़बान मुबारक से हरफन हरफन तालीम की गई दुआ है। तो इस दुआ को तो लाजमी पढ़ लिया जाए। 3 रोज़ का इंतहाई आसान तरीक़ा, 120 120 120 3 दिन पढ़ लिया जाए। अगर एहराम बांधा जाए, मोतकिफ़ हों, तरके जलाली और जमाली के साथ किया जाए तो ये ज़कात कबीर अदा हो जाएगी। और अगर आप एतिकाफ़ नहीं कर सकते, सिर्फ़ 3 दिन पढ़ लें, तो आप ऐसे भी एक 360 मरतबा की तादाद पूरी कर सकते हैं। जितना एहतिमाम के साथ करेंगे, याद रखें तादाद पूरी करना ज़रूरी है, और आपका परहेज़गार होना ज़रूरी है, तो ज़रूर फ़ायदा करेगी। ये तो बुज़ुर्ग फरमाते हैं, ये तो मिस्कीनों की दुआ है, आप जैसे पढ़ेंगे आप आमिल हो जाएंगे। लेकिन जैसे जैसे आप एहतिमाम करते जाएंगे, रूहानियत में इजाफ़ा होता जाएगा और आपको इसके फ़वाइद बहुत ही अच्छे मिलेंगे। तो आप उस हिज़्बुल बहर भी कर सकते हैं। और आप ये याद रखें कि सफ़रुल मुज़फ़्फ़र के ये जो 3 दिन हैं बहुत ही ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। अगर इन दिनों में कोई शख्स नहीं कर सके, या बाज़ औक़ात ख़वातीन में ऐसे मामलात होते हैं कि नहीं पढ़ा जा सकता, तो आप अय्याम अबीद में तो लाज़मी पढ़ लें। किसी के अगर ये 6, 7, 8 या 7, 8, 9 ये अय्याम नहीं मिल पाते या कोई मसरूफ़ियत की वजह से, तो अय्याम अबीद में भी आप ये अमाल कर सकते हैं। आपको अल्लाह के हुक्म से ज़रूर फ़ायदा होगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें इन आमाल से अपने ज़ाहिर और बातिन को पाक करने की तौफीक अता फ़रमाए, परहेज़गारी अता फ़रमाए।
اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں محبت کا پیغام، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔